World News Headquarters. अस्सलामुअलैकुम। बोल न्यूज हेडक्वार्टर्स में खुशामदीद। मैं हूं फराज अहमद और मैं हूं आमना खटाना। हेडलाइंस आप जान चुके हैं। आज हम बात कर रहे हैं निगरां वजीर आजम का हल्फ कब। निगरां वजीर आजम कौन? बुलेटिन के आगाज में खबर आपको दें कि निगरां वजीर आजम का 14 अगस्त को हल्फ लेने का इम्कान है। निगरां वजीर आजम अनवारुल हक काकड़ 14 अगस्त को ओहदे का हल्फ लेंगे। निगरां वजीर आजम की तकरीब हल्फ बर्दारी 14 अगस्त की सपहर मुनक्किद होगी। सदर मुमलिकत आरिफ अलवी निगरां वजीर आजम से हल्फ लेंगे। तो ये खबर आपको दे रहे हैं कि निगरां वजीर आजम जो कि 14 अगस्त के रोज अब हल्फ लेंगे। निगरां वजीर आजम अनवारुल हक काकड़ 14 अगस्त को अपने ओहदे का हल्फ लेंगे। अनवारुल हक काकड़ मुल्क के निगरां वजीर आजम बन गए। सदर ममलिकत ने वजीर आजम की भिजवाई गई समरी पर दस्तखत कर दिए। अनवारुल हक काकड़ की नामजदगी का फैसला वजीर आजम शहबाज शरीफ और अपोजिशन लीडर राजा रियाज की मुलाकात में किया गया। अनवारुल हक काकड़ को वजीर आजम का प्रोटोकॉल दे दिया गया। सियासी टेंशन दूर हो गई था, जिसका इंतजार वो नाम आ गया। अनवारुल हक काकड़ मुल्क के निगरां वजीर आजम बन गए। सदर मुमलिकत ने वजीर आजम को भिजवाई गई समरी पर दस्तखत कर दिए। अनवारुल हक काकड़ की नामजदगी का फैसला वजीर आजम शहबाज शरीफ और अपोजिशन लीडर राजा रियाज की मुलाकात में किया गया। वजीर आजम और अपोजिशन लीडर ने मुश्तरका तौर पर दस्तखत करके एडवाइस सदर को इरसाल कर दी। राजा रियाज का कहना था कोशिश थी निगरां वजीर आजम छोटे सूबे से हो। शहबाज शरीफ ने ताउन पर राजा रियाज का शुक्रिया अदा किया। अनवारुल हक काकड़ को वजीर आजम का प्रोटोकॉल दे दिया गया है। अपोजिशन लीडर राजा रियाज कहते हैं अनवारुल हक काकड़ के नाम पर बतौर निगरां वजीर आजम इत्तफाक हुआ। वजीर आजम और कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ ने दस्तखत करके एडवाइस सदर को भिजवाई। उनका कहना था कि हम मुत्तफिक हुए कि जो भी वजीर आजम हो छोटे सूबे से हो। वजीर आजम साहब का और मेरा एक चीज़ पे हम पहले मुत्तफिक हुए कि जो भी वजीर आजम हो वो छोटे सूबे से हो, ताकि छोटे सूबों को जो महरूमी है वो दूर हो और ऐसा नाम हो जो गैर मुतनाज़ा हो, किसी सियासी पार्टी से ना हो। तो उस पर फिर हमारा इत्तेफाक हुआ है अनवारुल हक काकड़ साहब पे वो वजीर आजम होंगे। बाकी 5 नाम जो हैं वो हम किसी को नहीं बताएंगे, लेकिन ये नाम मैंने दिया था और वजीर आजम साहब ने इस नाम पे इत्तेफाक किया है। और इसकी मेन वजह जो है वो छोटा सूबा बलूचिस्तान, आपको पता है कि छोटा सूबा है, इसलिए उनका नाम जो है उस पर मैंने और वज़ीर आज़म साहब ने दस्तखत कर दिए। निगरां वज़ीर आज़म अनवारुल हक काकड़ का ताल्लुक बलूचिस्तान के ज़िला किला सैफुल्ला से है। मुस्लिम लीग काफ के प्लेटफॉर्म से इंतखाबी सियासत का आगाज़ किया। बलूचिस्तान अवामी पार्टी की तश्कील में कलीदी किरदार अदा किया। अनवारुल हक काकड़ की सियासी ज़िंदगी पर नज़र डालते हैं। अनवारुल हक काकड़ निगरां वजीर आजम, बलूचिस्तान से सियासी करियर का आगाज। अनवारुल हक काकड़ का ताल्लुक बलूचिस्तान के जिला किला सैफुल्ला और मारूफ पश्तून कबीले काकड़ से है। अनवारुल हक काकड़ ने इब्तदाई तालीम कोयटा के निजी स्कूल से हासिल की। बलूचिस्तान यूनिवर्सिटी से पॉलिटिकल साइंस में बैचलर्स की डिग्री हासिल की, जिसके बाद वो आला तालीम के लिए लंदन चले गए। अनवारुल हक नेशनल डिफेंस यूनिवर्सिटी की सिक्योरिटी वर्कशॉप का हिस्सा रह चुके हैं। अनवारुल हक काकड़ ने 2008 के आम इंतखाबात से सियासी सफर का आगाज किया। मुस्लिम लीग काफ के टिकट पर कोयटा से कौमी असम्बली की नशिस्त 259 पर इंतखाब लड़ा, मगर कामयाब ना हो सके। 2016 में मुस्लिम लीग नून के नवाब सनाउल्लाह ज़हरी के दौरे हुकूमत में तर्जुमान हुकूमत बलूचिस्तान के मनसब पर फायज हुए। अनवारुल हक काकड़ ने 2018 के इंतखाबात से कबल बलूचिस्तान अवामी पार्टी की तश्कील में कलीदी किरदार अदा किया। इसी साल आज़ाद हैसियत से सेनेट की जनरल नशिस्त पर कामयाबी हासिल की और बलूचिस्तान अवामी पार्टी में शमूलियत इख्तियार की। सेनेटर अनवारुल हक काकड़ बलूचिस्तान से मुंतखब होने वाले दूसरे निगरां वजीर आजम होंगे। इससे कबल मीर इजहार खान खोसा भी निगरां वजीर आजम के मनसब पर रह चुके हैं।
بلوچستان اسمبلی تحلیل کر دی گئی۔ گورنر بلوچستان نے اسمبلی تحلیل کرنے کی سمری پر دستخط کر دیے۔ وزیر اعلیٰ بلوچستان میر عبدالقدوس بزنجو کی جانب سے گورنر بلوچستان عبدالولی کاکڑ کو اسمبلی تحلیل کرنے کی سمری آج ارسال کی گئی تھی۔ گورنر بلوچستان نے آج ہی وزیر اعلیٰ کی سمری منظور کرتے ہوئے اس پر دستخط کر دیے۔ گورنر کے دستخط کے ساتھ ہی بلوچستان اسمبلی تحلیل کر دی گئی۔ بلوچستان کے وزراء، معاونین، مشیران سب اپنے عہدوں سے سبکدوش ہو گئے۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے کہا ہے کہ نون لیگ کا متفقہ فیصلہ ہے، اگر اکثریت ملی تو وزیر اعظم نواز شریف ہوں گے۔ نگراں وزیر اعظم کا فیصلہ 1-2 روز میں ہو جائے گا۔ میڈیا سے گفتگو میں مزید کہا کہ میں سمجھتا ہوں کہ ریاست بچ گئی تو سب کچھ بچ گیا۔ 16 ماہ میں ہمارے خلاف کرپشن کا کوئی سکینڈل سامنے نہیں آیا۔ اور بات کرتے ہیں پاکستان کے نئے سیاسی نقشے کے حوالے سے، جو کہ پاکستان کی خود مختاری اور تشخص کا عکاس ہے۔ نیا سیاسی نقشہ جاری کر دیا گیا ہے۔ شہریوں کو اب نیا نقشہ ہی استعمال کرنا ہے۔ خلاف ورزی پر جرمانہ یا قید ہو سکتی ہے۔ اسی پر بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ اس وقت موجود ہیں سروے آف پاکستان میں ڈپٹی سرویئر جنرل ڈاکٹر شاہ محمد اس وقت موجود ہیں۔ سرویئر جنرل ڈاکٹر شاہ محمد شاہ صاحب، بہت شکریہ وقت۔ سب سے پہلے اس نئے سیاسی نقشے کے حوالے سے بنیادی جو معلومات ہیں وہ ہمارے ناظرین کو دیجیے گا۔ جی، کسی بھی ملک کا جو نقشہ ہوتا ہے اس کی انتظامی اور سیاسی حدود کو متعین کرنے کے ساتھ اس کی قومی شناخت بھی وہ تراشت ہوتا ہے، یعنی اس کی قوم کی پہچان ہوتا ہے۔ یہ اسی طریقے سے پاکستان کا بھی سیاسی نقشہ پاکستان کی خود مختاری اور اس کے تشخص کی یہ عکاسی کرتا ہے۔ 2020 میں جو ہے نا متعارف کرایا گیا پاکستان کے سیاسی نقشے کی کئی خصوصیات ہیں، جن میں پاکستان کی علاقائی حدود کا متعین کیا گیا ہے، اس کو متعین ہے، اور مقبوضہ کشمیر، جموں اینڈ کشمیر کی حیثیت خاص طور پہ جو ہے نا اس میں اس کو اجاگر کیا گیا ہے۔ ٹھیک ہے، اچھا سر یہ بتائیے گا کہ کسی بھی سطح پر اس نقشے کے غلط استعمال کی سزا کیا ہو سکتی ہے؟ یہ غلط استعمال تو نقشہ، اول تو یہ ہے غلط استعمال جو نقشہ ہوتا ہے اس کے اندرونی ملک اور بیرون ملک کئی پیچیدگیوں کا وہ باعث بن سکتا ہے۔ یہ تو پاکستان میں بھی پاکستان سرونگ اینڈ میپنگ ایکٹ 2020 میں جو آیا اس میں اس کی چھپائی کو ممنوع کرا دیا گیا، اس کی ڈسپلے کو، اس کو سرکولیٹ کرنے کو وہ سختی کے ساتھ اس میں جو ہے نا وہ ممانعت ہے، اور اس کے خلاف ذمہ داروں کے خلاف سخت کارروائی کا اس میں کہا گیا ہے۔ اس میں اندر جرمانہ بھی شامل ہے، قید بھی شامل ہے۔ 5 سال تک اس میں قید ہو سکتی ہے، 50 سال تک اس میں جرمانہ کیا جا سکتا ہے۔ جی ٹھیک ہے، ان معلومات کے لیے ڈاکٹر شاہ۔ خبروں کا سلسلہ آگے بڑھاتے ہوئے آپ کو بتائیں کہ پیپلز پارٹی نے سرکاری نوکریوں کے معاملے میں میرٹ کی دھجیاں اڑا دیں۔ شہری علاقوں کے کوٹے پر جعلی ڈومیسائلز کے ذریعے بھرتیاں کر لی گئیں، ایسا کہنا تھا رہنما MQM مصطفیٰ کمال کا۔ نیوز نے مزید کہا کہ صوبائی حکومت پیسے لے کر لوگوں کی بھرتیاں کر رہی تھی۔ ہائی کورٹ نے ہماری درخواست پر نوکریوں کے حوالے سے اسٹے دیا ہے۔ 15 سال میں پیپلز پارٹی نے سندھ کو اپنی جاگیر بنا لیا ہے۔ لوگوں کے گھروں کے چولہے بند کیے، اس پر پورا سندھ احتجاج کرے گا۔ جب چاہو جس پر چاہو سٹے لے آؤ۔ عدالت کے احکامات پر ایک ٹیسٹ کے ذریعے میرٹ پر بھرتیاں شروع کرنے کا فیصلہ کیا۔ MQM نے نوجوانوں کو روزگار فراہم کرنے سے روکا۔ مراد علی شاہ کا متحدہ کو جواب، کہا متحدہ MQM لندن کے راستے پر چل پڑی ہے۔ نہیں چاہتے، پہلی مائنڈ سیٹ تھی نا الطاف حسین والی مائنڈ سیٹ، انہی کی وجہ سے ہوا ہے نا۔ آپ امیجن کریں کہ چند دن رہ گئے حکومت کے جانے میں اور 50,000 سے زیادہ لوگوں کو نوکریاں دی جا رہی ہیں کہ وہ دوبارہ پیدا کرنا چاہ رہے ہیں نفرت کا۔ وہ لوگوں نے جو ہم چاہ رہے تھے، اچھا نوکریوں کا سلسلہ شروع ہوا، ہم نے کہا یہ جاری رہے، ہم نے کل بین لگائے، اس کی وجہ یہی ہے ہم تو چلے جاتے نا، وہ میرٹ پہ ہونے تھے، ہم نے ایک پروسیجر بنا دیا تھا، ہم نے پروسیجر بنایا تھا کہ سندھ IBA سے ٹیسٹنگ ہونی ہے، لیکن کورٹ چلے گئے۔ کیا دشمنی ہے، میں تو یہی کہوں گا۔ ہماری وجہ سے آج اس 50,000 لوگوں کو جو رشوتیں لے کر جن کو نوکریاں دی جا رہی تھی بغیر میرٹ کے، کسی میرٹ والے کا حق مار کے اس کو MQM پاکستان نے رکوا دیا۔ یہ بہت بڑا کارنامہ ہے۔ جو طریقہ کار خود بتاتے ہیں اس طریقہ کار پہ ہم کر رہے ہیں، تو ایک اسٹے آرڈر دے دیا اسی وقت، اور وہ میرے سندھ کے لوگوں کی جائز میرٹ پہ نوکریاں جو ہم دینا شروع کر دیے تھے اور آگے ملنی تھی وہ بند کر دی۔ میں اس پہ شدید احتجاج کرتا ہوں۔ نئے تمام اداروں میں ساری رپورٹ ہیں، یہ
हुक्मरान लोग आपको बचाने नहीं आएंगे जब आप नैब की जेलों में सड़ रहे होगे। इसके साथ ही न्यूज़ बुलेटिन से इतना ही। एक ब्रेक के बाद हाजिर होंगे हेडलाइंस के साथ। किसी भी खबर की तफसील के लिए विजिट कीजिए boldnews.com और देखते रहिए बोल्ड न्यूज। तारीख का अमीर, आजादी की अलामत, हुस्न का आईनादार, फिक्रो नजरिए की अक्कास, सरफराजी का गवाह, यानी हम सबका निगहबान पाकिस्तान। सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।